वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती समरी ऐवान सदर भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की मंजूरी दे दी है। तो अहम तरीन खबर, वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी ऐवान सदर भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की मंजूरी दे दी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे और उनकी ये तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में भी 2 साल की तौसी की मंजूरी दे दी है। इस तौसी का इतलाक उनकी मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। तो बड़ी खबर आ रही है कि वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी ऐवान सदर भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की मंजूरी भी दे दी है। नुमाइंदा खुसूसी उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, इसी चीज़ का इंतज़ार था, अब समरी वज़ीर आज़म ने इरसाल कर दी है ऐवान सदर को। जी बिल्कुल, ये बड़ी खबर का इंतजार किया जा रहा था और एक जो कंफ्यूजन की क्रिएट हो रही थी वो अब दूर हो गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी मंजूर कर ली गई और उसको बाज़ाब्ता तौर पर अब अगले मरहले के लिए ऐवान सदर भिजवा दिया गया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे और ये उनकी तैनाती 5 साल के लिए की गई है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस जो है वो मुकर्रर किए गए हैं और जो इलामिया वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से जारी किया गया है उसमें ये वाज़ेह किया गया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में भी 2 साल की तौसीक़ की मंजूरी दे दी है। इस तौसीक़ का इतलाक़ उनकी मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। तो ये अहम तैनाती है जिसका वज़ीर आज़म की जानिब से मंजूरी दे दी गई है और अब ये समरी सदर मुमलिकत को भिजवाई गई है और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की तौसीक़ के बाद बाज़ाब्ता तौर पर इन तकर्रियों का नोटिफिकेशन जो वो जारी कर दिया गया था और तमाम अफवाहें जो हैं वो अब दम तोड़ चुकी हैं और बाज़ाब्ता तौर पर इस अहम तैनाती और तकर्री की बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी दे दी गई। जी उस्मान, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि तमाम तर कन्फ्यूजन दूर हो गई है, तमाम तर अफवासाज फैक्ट्रियाँ जो खुल गई थी इस मामले में वो भी अब बंद हो गई हैं। ज़रा ये वाज़े कर दीजिएगा कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती 5 साल के लिए होगी, अगले 5 साल के लिए वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। जी बिल्कुल इसी तरह ही है। जो मंजूरी दी गई है वज़ीर आज़म की जानिब से उसमें यह वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जो तैनाती की मुद्दत है उसको 5 साल के लिए रखा गया है। तो यूँ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे और ये तैनाती 5 साल के लिए की गई है जिसका बाज़ाब्ता तौर पर आज ये बताया जा रहा है कि नोटिफिकेशन किसी वक्त भी आज रात में या कल सुबह जो है वो जारी कर दिया जाएगा, जो कि वज़ीर आज़म ने मंजूरी दी है और सदर उसकी तौसीक़ करेंगे और तौसीक़ करने के बाद बाज़ाब्ता तौर पर जो ओहदा है उसकी मियाद जो है वो शुरू हो जाएगी और ये तैनाती 5 साल के लिए रखी गई है जिसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो है वो तैनात कर दिया गया है। ठीक है, साथ ही रहिएगा। उस्मान खान नुमाइंदा खुसूसी हमें इस बड़ी डेवलपमेंट से आगाह कर रहे हैं। बहुत बड़ी खबर कि वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी ऐवान सदर भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की मंजूरी दी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फोर्सेस भी होंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, आपको याद दिला दें कि मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। वज़ीर आज़म की चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में भी 2 साल की तौसीक़ की मंजूरी दी गई है। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं जो हमें आगाह कर रहे हैं। उस्मान, ये भी बताइएगा कि अब ये समरी ऐवान सदर भिजवा दी गई है, क्या आपके पास इत्तलात हैं? क्या आज ही सदर की जानिब से समरी के ऊपर दस्तखत कर दिए जाएंगे, तौसीक़ इसकी कर दी जाएगी या फिर ये मामला सुबह तक जाएगा? आज देखिए जो ज़राए हैं वो तो ये बता रहे हैं कि चूंकि अब ये समरी ऐवान सदर चली गई है तो इसमें अब कोई ताख़ीर जो है उसकी वजह नहीं बनती और चूंकि पहली मंजूरी जो है वो वज़ीर आज़म की जानिब से दी जानी होती है। वज़ीर आज़म की जानिब से मंजूरी दे दी गई है तो अब सदर मुमलिकत जो है उसकी
توثیق کریں گے اس سمری کی، اور اس کے بعد دستخط کرنے کے بعد باضابطہ طور پر نوٹیفیکیشن جو ہے اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا، اور جو پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان ہے اس کو یہ سمری بھجوائی جائے گی۔ تو بتایا یہی جا رہا ہے کہ آج رات کو کسی وقت یا کل یہ جو ہے باضابطہ طور پر اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں نے پارلیمنٹ میں جو 27ویں آئینی ترمیم کی تھی اس میں اتفاق رائے سے یہ عہدہ تخلیق کیا تھا فیلڈ مارشل کے لیے چیف آف ڈیفنس فورسز کا، اور اسی کے تحت یہ کارروائی آگے بڑھاتے ہوئے آج باضابطہ طور پر اس عمل کی منظوری دے دی گئی ہے، اور وزیر اعظم کی منظوری کے بعد اب صدر مملکت اس کی منظوری دیں گے، اور اس کے بعد باضابطہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا۔ تو اس کے اوپر کافی ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ادھم مچا ہوا تھا سوشل میڈیا میں بھی، اور ویسے بھی باتیں کی جا رہی تھی کہ ابھی کیوں تاخیر کی جا رہی ہے۔ تو حکومتی جو زعماء تھے، جو ذمہ داران تھے، ان کی جانب سے واضح طور پر یہ کہا جاتا رہا تھا کہ جو ضروری ریکوائرمنٹس ہے وہ پوری کرنی ہے، اور اس کے بعد نوٹیفیکیشن جو جاری کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی منظوری درکار ہے، تو چونکہ وزیر اعظم بیرون ملک کے دورے پر تھے اور جب وہ واپس آئے ہیں تو انہوں نے اپنے قریبی رفقا کے ساتھ مشاورت کرنے کے بعد آج یہ معاملہ جو ہے وہ منطقی انجام کو پہنچ گیا، اور وزیر اعظم کی جانب سے باضابطہ طور پر اس عمل کی منظوری دے دی گئی ہے، اور یہ سمری ایوان صدر بھجوا دی گئی ہے، اور صدر مملکت کی جانب سے منظوری کے بعد اب باضابطہ طور پر یہ تعیناتی جو ہے ملکی تاریخ میں پہلی بار چیف آف ڈیفنس فورسز کا جو عہدہ ہے وہ باضابطہ طور پر تفویض ہونے جا رہا ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو، اور صدر مملکت کی جانب سے جلد ہی نوٹیفیکیشن بھی جاری ہونے کی توقع کی ہے۔ بالکل عثمان، تھوڑا سا ذرا واضح کیجیے گا ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ کیوں تخلیق کیا گیا؟ جس طرح آپ نے بتایا کہ 27ویں آئینی ترمیم میں تمام جماعتوں کی جانب سے متفقہ طور پر یہ عہدہ تخلیق کیا گیا، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ چونکہ ہمیں یاد ہے کہ جب بھارت سے جنگ ہوئی تھی مئی کے مہینے میں تو اس وقت اس عہدے کی ضرورت کے اوپر خاصا اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ اس کی ضرورت پیش آئی۔ تو ذرا آپ بھی تھوڑا سا بتائیے گا ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کہ یہ عہدہ کیوں تخلیق کیا گیا؟ جس طرح آپ نے جنگ کا ذکر کیا، اور یہ یقینی طور پر پاکستان کے لیے بہت بڑی کامیابی تھی کہ اپنے دشمن کو جو ہے وہ ناکو چنے چبائے، اور اسی حوالے سے جو ہے وہ اس وقت امن و امان کی اور جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ پالیسیز کا جو تسلسل ہے اس کا جو چلنا ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو اسی حوالے سے یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی تھی کہ عہدہ تخلیق کیا جائے، اور اس میں تمام فورسز جو ہیں وہ ایک چھت تلے آ جائیں گی، یعنی چیف آف ڈیفنس فورسز جو ہیں وہ تمام فورسز کے سربراہ ہوں گے، اور اگر کہیں پہ کوئی پالیسی میکنگ آتی ہے، کوئی ڈیسیژن میکنگ آتی ہے تو اس میں یکسوئی کے ساتھ جو ہے وہ دفاعی فیصلے لیے جا سکیں گے۔ تو یہ بڑا بنیادی طور پر یہ بڑا اہم ڈیسیژن تھا جو کہ نہ صرف اداروں کی جانب سے لیا گیا، اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں نے بھی اپنا انپٹ دیا، اور اس کے بعد باضابطہ طور پر اس کو لیگل کور دینے کے لیے 27ویں آئینی ترمیم میں اس کو شامل کیا گیا اور اس کی منظوری کروائی گئی۔ تو 2/3 اکثریت سے پوری پارلیمان نے یکسو ہو کر اس کی منظوری دی، اور اس کے بعد یہ عہدہ تخلیق کیا گیا، اور تمام جو پاکستان کی جو فورسز ہوں گی، دفاعی ادارے ہوں گے جو وہ اب چیف آف ڈیفنس فورسز کے انڈر ہوں گے، اور جو کمانڈ ہے وہ اب بہتر طریقے سے آگے بڑھ سکے گی۔ اور چونکہ حالات اس قسم کے ہیں اس لیے ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ضروری سمجھا گیا تھا حکومت کی جانب سے بھی کہ یہ عہدہ تخلیق کیا جائے اور فیلڈ مارشل کو یہ عہدہ تفویض کیا گیا۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی جو کہ حکومت کی جانب سے کی گئی، اور اس کے بعد اب جو آخری مرحلہ تھا وہ اس میں نوٹیفیکیشن کا تھا، اور اب باضابطہ طور پر فیلڈ مارشل جو ہے ان کو یہ عہدہ تفویض کر دیا گیا ہے، اور اگلے 5 سال کے لیے اب وہ ملک کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز جو ہے وہ تعینات کر دیے گئے۔ ٹھیک ہے عثمان، ساتھ ہی رہیے گا۔ اس وقت کی سب سے بڑی خبر کہ جس نوٹیفیکیشن کا انتظار کیا جا رہا تھا، جس سمری کا انتظار کیا جا رہا تھا، وہ سمری اب موو کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری ایوان صدر بھجوا دی ہے، اور